अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? रीड विद अक्सा में खुश आमदीद। आज मैं हाजिर खिदमत हूँ वेलू था बाय राबिया खान का 10th एपिसोड का फर्स्ट पार्ट लेकर। और एपिसोड स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें। अब चलते हैं एपिसोड की जानिब। कुछ घंटों पीछे चलते हैं। खोला अपने कमरे में मुस्तरब सी टहल रही थी। कमरे का दरवाज़ा खुला था और इतने यकबस्ता कमरे में भी उसे अपनी हथेलियों में नमी महसूस होती थी। उसने कई बार हारूत का नंबर मिलाने की कोशिश की थी, लेकिन वो फ़ोन नहीं उठा रहा था। आकर उसने फ़ोन निगाहों के सामने किया। नंबरों की फहरिस्त को मुतज़ब्ज़ब अंदाज में नीचे करती वो जोला के नंबर पर अंगूठा रखते रखते रुक सी जाती। जाने उसका मोबाइल किसकी दस्तरस में था, कहीं जोला मजीद मुसीबत में न पड़ जाए। अपने ख्याल पर उसने बेबसी से सर झटका। टहलते हुए अब पैर शल होने लगे थे। इसी पल बाहर गाड़ी रुकने की आवाज़ आई तो वो चौंकी। पलटकर मोबाइल साइड टेबल पर रखती वो बाहर की जानी बढ़ी थी। आलमगीर मंजेब को मैके से लेकर वापस आया था। वो रैकिंग से उन दोनों को अंदर दाखिल होता हुआ देखकर तेजी से जीने अबूर करती हुई नीचे आई थी। लाला, जोला का क्या बना? वो कैसी है? वो ठीक तो है ना? उसका चेहरा देखते धड़कते दिल के साथ पूछा तो आलमगीर ने फ़ोन नीचे कर लिया। मंजेब उसके अकब में ही थी। वो उसके घबराहट पर मुतवज्जा हुई तो आलमगीर ने जल्दी से खोला को आंखें दिखाई, लेकिन इतनी परेशानी में वो उसका आंख दिखाना नहीं समझ पाई थी। जोला तो अपने मामू के घर होती है ना आलमगीर? उसने खोला के बजाय एक कदम आगे खड़े हुए आलमगीर को मुखातिब किया तो उसने आंखें मींची। फिर उसकी जानिब पलटा तो चेहरे पर बशाशत थी। जोला अपने मामू के घर पर ही होती है, फिर खोला क्यों परेशान हो रही है? क्या हुआ है? उसने एक निगाह पीछे खड़ी खोला पर भी डाली थी। चेहरे पर बेपनाह इस्तराब और उंगलियां मरोड़ती उसकी गहरी नजरें अब आलमगीर के खामोश निगाहों की जानिब पलटी थी। एक लम्हा लगा था उसकी निगाहों के तासुरात सख्त होने में। क्या तुम मुझसे कुछ छुपा रहे हो? जोला कहाँ है? बराह रास्त पूछा तो उसने गहरा सांस लिया। एक निगाह पलटकर खोला को देखा। वो भी इतना ही उलझकर उन दोनों को देख रही थी। आलमगीर लाला भाभी से जोला के मुतालिक झूठ क्यों बोल रहे थे? उसकी पेशानी पर सवाल उभर आया। जोला ठीक है, उसके एक छोटा सा कार एक्सीडेंट हो गया था, इसीलिए खोला उसके लिए परेशान है। उसने सफाई से झूठ बोलकर तसल्ली आमेज लहजे में कहा था, लेकिन वो भी सलातीन खटक की बेटी थी। उसकी आंखों की गहराई में मुश्तबा चुभन उभर आई थी, लेकिन उसने कुरेदना मुनासिब न समझा। सर हिलाकर साथ से निकल गई। उसका चेहरा देखकर बिल्कुल नहीं लग रहा था कि उसे आलमगीर की बात पर रत्ती बराबर भी यकीन आया है। वो जीने चढ़कर ऊपर गई तो आलमगीर ने खोला को मलामती निगाहों से देखा। क्या मैंने क्या किया है? और आपने भाभी से जोला के मुतालिक क्यों झूठ बोला? अपनी बीवी से गलत बयानी करना बहुत बुरी बात है। लहजे में सजनी सी थी। आलमगीर ने हथेली माथे पर जमाई। खोला वो सलातीन खटक की बेटी है और अपने बाप से बेहद करीब है। हम जोला के हवाले से उसे कुछ नहीं बता सकते। अरब ने मुझे सख्ती से मना किया था। अरब का नाम सुनते ही सामने खड़ी लड़की के आबरू तन गए। आंखों में नापसंदीदगी उभरी। उसका यहाँ क्या जिक्र? और ठीक है कि वो आपका दोस्त है, लेकिन जहाँ तक मुझे याद है आप उससे डिक्टेशन नहीं लिया करते थे। फिर हम बिलावजह उसकी बातें क्यों मानते फिरे? उसने तल्खी से कहा तो आलमगीर चौंका। बगौर उसका चेहरा देखा। वो इसीलिए खोला आफरीदी कि सलातीन खटक इब्राहिम खान का जिक्री यार है। इलाकाई हदूद में एक चिड़िया भी जख्मी होती है तो सलातीन उसकी खबरगिरी इब्राहिम को करता है। अब ये मत पूछना कि इब्राहिम कौन है, उसने उकताकर खबकी से कहते हुए फ़ोन निगाहों के सामने किया। कौन है? खोला की याददाश्त में दूर दूर तक किसी इब्राहिम की शुबह नहीं उभरी थी। आलमगीर ने चेहरा उठाया। वो खफा नजर आ रहा था। वो जोला का बाप है, जिसने डेरे पर आकर ऐलान किया था कि उसे जोला वापस चाहिए ताकि वो सलातीन खटक के बेटे से उसे ब्याह सके। नहीं, वो बिल्कुल भी जोला की खैर ख्वाही में ऐसा फैसला नहीं ले रहा था। उसे इस वक्त माली इमदाद की ज़रूरत है, जो सलातीन से रिश्ते जुड़ने की सूरत में वासिक हो जाएगी। खोला का मुंह ही खुल गया था। वो खौफजदा आंखों से आलमगीर को देखने लगी। वो फ़ोन पर किसी को पैगाम लिख रहा था। मंजेब के सामने जोला का जिक्र इस तरह आने पर वो नाखुश लग रहा था। अब जोला कहाँ है? रुआसी होकर पूछा तो आलमगीर ने पैगाम लिखकर फ़ोन जेब में डाला। फिर उसे अपने साथ लिए जीने चढ़ने लगा। वो चेहरा फेर कर बहुत ही तशवीश से मुंतज़िर लग रही थी। हाँ वो ठीक है, अरब उसे वापस ले आया है, स्वभाव से कहा, लेकिन वो बिदक कर पीछे हटी। अरब अरब वहाँ क्या कर रहा था? दिमाग में जैसे आंधियाँ चलने लगी। वो बगौर उसके चेहरे का उतार चढ़ाव देखता रुक गया था। उसे खोला का अरब के लिए इतना मनफिरत अमल समझ नहीं आया था। क्या हुआ? मुझे ये आदमी जोला के करीब एक आंख नहीं भाता। यकीनन वो उस सारे मैस में अरब की वजह से ही फंसी होगी।
तरसी से कहा तो आलमगीर के चेहरे पर नासमझी उभर आई। क्या मतलब, क्या हुआ है? खोला ने आंखें बंद करके गहरा सांस लिया और फिर उसे बहुत ही जब्त से देखा। ये जो आपका सो कॉल्ड दोस्त है ना, ये जोला को मोहब्बत के जाल में फंसाकर उसकी जिंदगी आजाब कर गया है। 3 सालों से वो उसे भुला नहीं पाई और अब अचानक से उसके मंजरे आम पर आते ही बहराम अंकल ने उसे तहखाने में जिस्मानी तशद्दुद का निशाना बनाकर बंद कर दिया। मेरी दोस्त को अगर एक आंच भी आई तो मैं उस आदमी को छोड़ूंगी नहीं लाला। बहुत ही संगीन लहजे में कहकर उसने आलमगीर की आंखों में देखा। वो उलझी निगाहों से उसे देखता, उसका रवैया समझने की कोशिश कर रहा था। जीने अबूर करके वह दोनों खोला के कमरे के सामने खड़े थे। आलमगीर ने पलटकर एक निगाह अपने कमरे के बंद दरवाजे पर डाली और फिर उसे हाथ से थामे हुए उसके कमरे में चला आया। अपने पीछे दरवाज़ा भी बंद कर लिया। नहीं, तुम्हें कोई गलतफहमी हुई है बच्चे। वो अरब की वजह से बेसमेंट में कैद नहीं थी। अपने दोस्त की हिमायत मत करें लाला। आप नहीं जानते कि वो एक दफ़ा खिड़की के रास्ते से उसके कमरे में भी आया था। अगर उसे बहराम अंकल या कोई भी मुलाजिम देख लेता तो आप सोच भी नहीं सकते कि जोला कितने शदीद खतरात में घिर सकती थी। तलखी से उसकी तरफदारी को रद्द कर दिया तो आलमगीर ने गहरा सांस लिया, फिर सर हिलाता सोफे पर बैठा तो वो बेचैन सी उसके बराबर में आ बैठी। लाला, उस शख्स को जोला से दूर करें प्लीज़ लाला। वो मिन्नत कर रही थी। उसे किसी ने उसके कमरे में आते हुए नहीं देखा था खोला। तुम बिला वजह ही ज़्यादा सोच रही हो बस। और अगर कोई देख लेता तो? उसका लहजा तेज हो गया। लेकिन किसी ने देखा तो नहीं ना? वो भी इतनी ही संजीदगी से बोला तो लम्हे भर को खोला चुप हो गई, लेकिन उसके चेहरे से आया था कि उसकी तसल्ली नहीं हुई थी। मैं अरब पर भरोसा करता हूँ। वो जो कुछ भी कर रहा है जोला की भलाई के लिए कर रहा है। मुझे नहीं पता कि तुम्हारे दिमाग में उसका इतना मनफी सांचा क्यों कर बना, लेकिन दर हकीकत वो एक बारीक बीन और मोहताज शख्स है। वो कोई ऐसा कदम नहीं उठाएगा जिससे जोला या किसी को भी ऐजा पहुँचे। वो उसकी फिक्र को खातिर में लाए, जरा नरमी से गोया हुआ, लेकिन संजीदगी हनूस थी। आप उस इंसान पर इतना भरोसा कैसे कर सकते हैं? वो एक नहीं बल्कि कई होलनाक तंजीमों से कितने ही अरसे तक मुंसलिक रहा है। वो एक खतरनाक आदमी है लाला। भले ही उसके इरादे नेक हैं और नीयत साफ हो, लेकिन उसकी दुश्मनियां हैं, उसकी सरगर्मियां मशकूक हैं। खतरनाक लोगों से पुरपेच अदावतें पाल रखी हैं उसने। मैं ऐसे किसी शख्स को जोला की ज़िंदगी के लिए मुंतखब कभी नहीं कर सकती। वो नुकसान के अलावा कुछ नहीं है। आलमगीर उसकी बात सुनकर चंद पल खामोश रहा। दोनों हाथ सोफे पर रखे वो चेहरा झुकाए अपनी झोली में देख रहा था। आधी बात जानकर इतने बड़े अंदाजे कायम नहीं किया करते खोला। तुम अरब को नहीं जानती। मैं उसे जितना जानती हूँ मेरे लिए काफ़ी है। मुझे उससे ज़्यादा उसे जानने की कोई दिलचस्पी नहीं। रुखाई से कहकर सर झटका। आलमगीर ने चेहरा उसकी जानिब फेरा, फिर कुछ सातों के लिए उसे देखता रहा। लाइल्मी भी कितनी बड़ी नेमत होती है ना। उसकी माँ के कत्ल पर उसके बाप ने उसे एक तंजीम के हवाले कर दिया था ताकि वो उसके भाई को उसके मुकाबले में महफूज रख सकें। तुम जानती हो खोला, वो तंजीम, उसमें काम करते लोग, उस काम की नौयत और खतरा कितना मोहल्लिक था। तुम उस तकलीफ और तन्हाई का अंदाज़ा भी नहीं कर सकती जिससे गुजरकर वो यहाँ तक पहुँचा है। वो चाहता तो अपने बाप को जाने से इनकार कर सकता था, जरवली को सब सच बता सकता था, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। उसने अपने बाप का गिरेबान मेला होने से बचा लिया, लेकिन खुद को अपने भाई की निगाहों में आलूदा होने से ना बचा सका। वो उनकी जिंदगियों से दबे पांव यूं निकल गया था जैसे वो कभी उनके घर का हिस्सा रहा ही नहीं था। ऐसा करने के लिए ज़र्फ चाहिए होता है, हिम्मत चाहिए होती है खोला, जुरात चाहिए होती है। जिस तंजीम में लोग दिन के उसाले में सांस ले नहीं सकते, उसने वहाँ रात की तारीकियों को सालिम निकला है। जो शख्स इतनी कुर्बानी देने के बाद चुप साध कर उन इल्ज़ामात को भी बर्दाश्त करें जो उसके खाते में किसी सूरत दर्ज नहीं होते, तो तुम्हें ऐसे इंसान के बारे में ऐसी राय रखने के लिए थोड़ा सोचना चाहिए। और क्या तुम्हें याद है शाहनवाज अली ने जब मेरे ऊपर हमला किया था तो मेरी जान किसने बचाई थी? मध्यम अटल लहजे में बोलते बोलते उसने तवक्कुफ के लिए सवाल किया था तो खोला ने मैकेनिकी अंदाज में सर ऊपर से नीचे किया था। उसके गले में गिल्टी उभर कर मालूम हुई। आलमगीर की दी गई तफसीलात पर वो ढीली पड़ गई थी। वो तो आपका कोई दोस्त था ना? मेरी जान अरब ने बचाई थी खोला। उसने उसकी आंखों में देखा तो तासुरात बदलकर जमौत का शिकार हो गए थे। ताजुब से खोला की आंखें फैल गई थीं। कुछ सातों तक उससे एक लफ्ज़ तक अदा ना हो सका। मुझे नहीं पता कि तुम लोगों को किस पराई में जज करती हो, लेकिन खोला, बिना किसी मफाद के किसी इंसान की जान बचाकर अपनी जान खतरे में डालने वाला इंसान बाहर के एक मजबूत ढाल होता है। उसमें अपनों के लिए जान देने और लेने के लिए हिचकिचाहट की एक रमक तक नहीं पाई जाती। तुम जोला के दोस्त हो, मैं तुम्हारी जज्बात की कदर करता हूँ,
लेकिन मैं तुम्हें यह भी बताता चलूं कि अरब तुमसे ज़्यादा जोला का खैर ख्वाह है। क्या तुम उसके लिए जान दे सकती हो? ओके, जान देना छोड़ो, क्या तुम उसके लिए जान ले सकती हो? उसने ठहर कर सवाल किया तो खोला की खामोशी बेइख्तियार हाइल हो गई। आलमगीर ने हाथ बढ़ाकर उसकी निगाहों के सामने छाई हुई धुंध साफ कर दी थी। हर इंसान के लिए जान देना और जान लेना आसान नहीं होता बच्चे। जहाँ तक बात रही जोला की, तो वो हमेशा से एक मतनाज़ा बच्ची रही है। वो बहराम हसन को भी इतनी ही गिरा गुजरती है जितनी कि इब्राहिम मुराद खान को। ऐसे में उसे एक मजबूत ढाल चाहिए, जो अरब के सिवा इस वक्त कोई नहीं है। अरब ना भी होता तब भी जोला की ज़िंदगी पुरखतरा रहती, क्योंकि उसके अपने मुहाफिज काबिल एतमाद नहीं है। कदरे खुश्क लहजे में कहकर उसका चेहरा देखा जिसकी जोत बुझ चुकी थी। फिर नरमी से हाथ आगे बढ़ाकर उसके बाल सहलाए। वो दोबारा से वैसा ही नरम गरम भाई बन गया था। इब्राहिम कभी जोला की शादी अरब से नहीं होने देगा। हालात का तज्जिया करते हुए उसने कमज़ोर सी आवाज़ में कहा। उसे हारूत ने खानदानी दुश्मनी के बारे में खासी तफसील दे रखी थी। उसकी बात सुनकर आलमगीर उसके बाल सहलाता हुआ रुका। ऐसे कैसे नहीं होने देगा? क्योंकि खैबर जान और इब्राहिम खान की बिल्कुल नहीं बनती। उसकी तोज़ी पर वो हंस दिया था। फिर उसे देखा जो नाराज़ नज़रों से उसे ही देख रही थी। ये कोई वजह है? जी हाँ, ये बहुत बड़ी वजह है, उसने अल्फाज पर जोर देते हुए कहा। लेकिन आलमगीर महजूज हुआ सर हिला रहा था, साथ पूरे दिल से मुस्कुरा भी रहा था। हम ऐसी किसी नापसंदीदगी को खातिर में नहीं लाते। मुझे सलातीन खटक नहीं पसंद। प्रैक्टिकली वो मेरा सियासी दुश्मन रहा है, लेकिन मुझे उसकी बेटी पसंद आ गई तो कर ली शादी। जिसने शादी करनी होती है वो कर लेता है। खानदानी दुश्मनियाँ तो महज एक आर्जी सी वजह है। वैसे भी हम पठान आदमी कमोबेश सभी अपने दुश्मन की बेटियों से शादी करने के आदी रहे हैं। इसलिए खोला इब्राहिम की ऐसी की तैसी उसकी आंखों में देखकर पुरएतमाद लहजे में फख्र लिए कहा तो वह ना चाहते हुए भी भीगी आंखों से हंसती। मुझे कब ले जाएंगे जोला से मिलवाने आप? मुझे नहीं पता, मुझे उससे मिलना है, आंखों में ढेरों नमी समोए हुए कहा तो आलमगीर ने मुस्कुराकर सर हिलाया। सुबह चलेंगे, मैं तुम्हें कल ही ले जाता, लेकिन अरब ने मना किया था, कुछ सिक्योरिटी रिस्क की वजह से। और हाँ, अब तुम्हें मनसेब के सामने जोला का जिक्र बहुत ही मोहतात अंदाज में करना है, ठीक है? यकीन दिहानी के लिए सवाल किया तो उसने सर हिला दिया। वो बाहर निकला तो उसने पैर सोफे पर चढ़ा लिए। अब के लिए उसके दिल में पहली बार कोई मनफी ख्याल जन्म नहीं ले पा रहा था। वो अपने कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ तो मनसेब सिंगार आईने के सामने बैठी नजर आई थी। वो उसकी तेज़ गहरी नज़रें खुद पर महसूस कर सकता था, लेकिन कमाल लिटाई से आगे बढ़कर कलाई से घड़ी उतारते हुए साइड टेबल पर रखी। वो लिबास तब्दील किए हाथों पर लोशन मलती उसे देख रही थी। बेड पर बैठते आलमगीर ने उसकी पुश्त पर बिखरे हुए सुनहरी माइल भूरे बालों को देखा। फिर निगाहें आईने में नजर आते हुए उसके अक्स की नजरों से जा मिली। कह दो जो कहना है, उसने हार मानते हुए कहा तो वह उसकी जानिब तेजी से घूमी। तीखी आंखों से उसे घूरा। उसके लबों पर मुस्कुराहट उभरी, लेकिन उसने कमाल जब्त से जबड़े सीधा किया। अब ऐसी आंखों से देखोगी तो कमजोर बंदा पिघल भी सकता है। मैं तुम्हें सही मायनों में भट्टी में झोंक कर पिघला दूंगी आलमगीर, तुम अभी मुझे जानते नहीं हो। अपनी हेयर पिन लिए वो उठी तो आलमगीर के आबरू महसूस होकर ऊपर उठे। वो बेहद खूबसूरत गोरी गुलाबी सी दराज कद उसकी हम उम्र लड़की थी। मुतनासिब सरापा और हल्के रंग की आंखें जो इस समय बरहमी से आलमगीर पर जमी थी। उन आंखों के अलाव पर वो कितनी दफ़ा अपना दिल हारा था। वो चांदी की हेयर पिन लिए उसके करीब आई, फिर हेयर पिन उसके शहरक पर रखी। आलमगीर ने आंखें उठाकर उसे देखा था। इतना खूबसूरत हमलावर होगा तो कौन कमबख्त हमले से बचना चाहेगा? मुझसे क्या छुपा रहे हो तुम? उसने घूर कर पूछा था। आलमगीर उसी पहरे अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ था। दराज कद थी, मगर फिर भी उसे आलमगीर को सर उठाकर देखना पड़ता था। एक कदम आगे बढ़ा तो ज़ेब ने भी इख्तियार एक कदम पीछे लिया। आंखें उस पर जमाए वो बहुत संजीदा और कदरे बेरहम लग रही थी। नहीं बताया तो क्या करोगी? चैलेंज देती आंखों से देखकर पूछा तो उसने दांत पीसे। अब वह दीवार से जा लगी थी। तुम्हें अभी अंदाजा भी नहीं है कि मैं क्या करूंगी, चबा चबा कर कहा तो आलमगीर की आंखों की आलोही चमक में शौक ही उभरी। हकूक़ निस्वा की अलंबरदार मनसेब खटक अपने शोहर को भी कहीं उन्हीं आदमियों की कतार में तो खड़ी नहीं कर रही जो औरतों के हकूक़ अदा करने में कोताही बरतते हैं। ठहर कर पूछा तो उसने दहकती हुई आंखों से उसे देखा। तुम उसी कतार में अव्वल नंबर पर हो आलमगीर आफरीदी। अब मुझे एक लम्हा ज़ाये के बगैर बता दो कि जोला कहाँ है और तुम मुझसे क्या छुपा रहे हो। वादा करो कि तुम अपने बाबा को नहीं बताओगी। उसने हाथ आगे बढ़ाए वादा मांगा तो मनसेब की निगाहें भी इख्तियार उसके हाथों पर फिसली। वो बहुत मान से वादा मांगता उसे मद्धम कर गया था। उसने अहद के तौर पर हेयर पिन का सिरा उसकी हथेली पर रखा तो वो हंस दिया। फिर उसे देखा।
इसी वजह से तो ये बंदा नाचीज दिल हार बैठा है। ड्रामे नहीं आलमगीर, जवाब। जोला कहाँ है और मुझसे क्यों छुपाया तुमने? वो उसके हल्के फुल्के तबसरे से हरगिज नहीं बहल रही थी। अब क्या आलमगीर को संजीदा होना पड़ा। जोला को अरब वापस ले आया है। क्यों? वो तो अपने मामू के घर रहती थी ना। इसी तरह आबरू उठाकर पूछा तो आलमगीर ने गहरा सांस लेकर सर हिलाया। हाँ रहती थी, लेकिन किसी तो वजह से वो जान गया था कि जोला अपने अफगान रिश्तेदारों से मिल चुकी है। बस इसीलिए वो उस पर तशद्दुद करके उसे बेसमेंट में बंद कर गया था। अगर अरब उसे वहां से ना निकालता तो वो बहुत बेरहमी से जोला को अपने मफाद के लिए इस्तेमाल करके के अफगान रिश्तेदारों को अपने इशारों पर नचा सकता था। इसीलिए अरब ने जल्द अज जल्द उसे वहां से निकाल लिया और अब वो खैबर जान के डेरे पर मौजूद है। संजीदगी से बात खत्म करके उसे देखा तो वो समझ कर सर हिलाने लगी, लेकिन अगले ही पल आंखों में ढेरों नाराजगी लिए उसे घूरा तो वो गड़बड़ाया। इससे ज्यादा कुछ नहीं हुआ, अब तुम अपने बाबा भाई को मत बता देना, वो पहले ही इब्राहिम को अपने बेटे का रिश्ता देने के लिए बेताब है। ऐसा कुछ नहीं होगा, सभी किसी को पसंद करता है। उसने गालबन अपने भाई का नाम लेते हुए बताया तो आलमगीर चौंका। खुशगवार सी हैरत हुई। वाकई? उसके पूछने पर मंजेब ने महज सर हिलाया था। लड़की पंजाबी है तो बाबा मान नहीं रहे, इसीलिए वो जल्द अज जल्द इब्राहिम से रिश्ता जोड़ना चाहते हैं ताकि सभी अपनी मर्जी ना कर सकें। मैं उनसे बहुत बार इस मामले में बहस कर चुकी हूँ, लेकिन वो हमेशा मुझे टाल देते हैं। मैं खुद भी नहीं चाहती कि जोला के लिए सभी का हाथ मांगे, और अरब की पसंदीदगी जानने के बाद तो बिल्कुल भी नहीं। वेलूथा को अपना दुश्मन कौन बनाना चाहेगा। आलमगीर ने उसके तफसील पर हल्के से कंधे के साथ सांस लिया था, फिर लबों पर बेइख्तियार मुस्कुराहट रेंगी। अच्छा तो आप हमारी तरफदार हैं? रॉकी से पूछा तो मनसेब ने एक कड़ी निगाह उस पर डाली। एयरपिन उसकी हथेली से खींचकर एक बार फिर उसके शायरक पर रखी तो वो हंस दिया। अगर आइंदा मुझसे कुछ पोशीदा रखने की कोशिश की तो मैं ये तरफदारी बरतरफ करके आपको ऐसी सजा दूंगी कि आप याद रखेंगे आलमगीर आफरीदी। अरे तेवर लिए उसे वार्न किया तो उसने बहुत ही कमाल अदाकारी से डरते हुए हाथ उठा दिए थे। वो उसके हाथ ये उठा देने पर मुस्कुरा दी थी, फिर उसके सीने पर हथेली रखकर उसे पीछे धकेला। लेकिन मजाल है जब वो अपनी जगह से हिला हो। हट जाओ, अब मुझे स्किन केयर करना है। बिल्कुल भी नहीं, अभी तुम 36 स्किन केयर स्टेप्स करोगी और मुझ में फिलहाल सब्र की बहुत कमी हो रही है। उसने जिद्दी लहजे में कहकर साफ सर हिलाया तो मनसेब ने उसे घूरा। अलबत्ता अब घोरी में वो तपिश नहीं रही थी और आलमगीर को शय मिल गई थी। हट जाओ आलमगीर। उसने उसके सीने पर दोनों हाथों से जोर डालकर उसे परे करना चाहा। वो डिटाई से सर हिलाता रहा। अच्छा आज 36 स्टेप्स नहीं करूंगी, बस 10 स्टेप्स करूंगी। उसने जान छुड़वाने वाले अंदाज में टालते हुए कहा तो वो हंस दिया। तुमने अगर अगले 10 मिनट में बेड पर आकर मुझे वो शेर वाली कहानी नहीं सुनाई तो मैं तुम्हारी सारी स्किन केयर का सत्यानाश कर दूंगा। उसके लहजे की शोखी और आंखों में हिलकोरे लेती हुई मायनी खेज मुस्कुराहट पर मनसेब ने गुलाबी होते गालों के साथ उसे देखा। उसकी बेबाकी पर लब खुलकर रह गए थे। और फिर जो मैं तुम्हारा सत्यानाश करूंगी वो तुम सोच लेना। उसने धमकी दी, लेकिन मुकाबिल पर जरा असर न हुआ था। वैसे मैं चाहता हूँ कि आप मेरा सत्यानाश कर दें, नजरों से उसके चेहरे का तवाफ करते हुए कहा तो मनसेब का सब्र तमाम हुआ। अभी वो उसे धकेल कर दूर फेंकने ही लगी थी कि आलमगीर ने झुककर उसकी पेशानी पर अपने होंठ रखे। उसकी मज़ाहिमत करते हाथ ठहर गए। वो अब पीछे होकर उसके हैरान तासुरात पर बहुत दिलचस्पी से देख रहा था। 10 मिनट बेगम, बस 10 मिनट। उसकी आंखों में देखकर बावर करवाया और फिर सामने से हट गया। वो चंद पल वहीं जामिद रही, सांस अब तक सीने में ठहरा हुआ था। 1 मिनट गुजर गया है। उसे साकित देखकर वो हाँक लगाता हुआ ड्रेसिंग रूम की जाने बढ़ा तो वो हंस दी। फिर सर झटक कर मुस्कुराती हुई सिंगार मेज तक आई। उससे अपने 36 स्किन केयर स्टेप्स को 10 स्टेप्स में मुकम्मल करके उसे घिसी पिटी शेर वाली कहानी भी सुनानी थी। अभी वो हाथों पर क्लिनजिंग ऑयल लिए चेहरे पर लगाने ही लगी थी कि सामने मेज पर रखा हुआ उसका फ़ोन जू जू बजने लगा। वो चौंकी, चेहरा आगे करके देखा तो डेड कॉलिंग लिखा हुआ स्क्रीन पर जगमगा रहा था। उसने 2 टिश्यूज़ खींचकर हाथ साफ किए और फिर फ़ोन उठाकर कान से लगा लिया। कैसा है मेरा बच्चा? लातिन खटक की नरम सी आवाज़ सुनकर उसके लब मुस्कुराहट में ढले थे। मैं ठीक हूँ बाबा, आप कैसे हैं? खैर से फ़ोन किया? हाँ खैर ही थी, बस आलमगीर से कहना मुझे फ़ोन करें। मैंने कॉल्स की लेकिन वो रिसीव नहीं कर रहा था, और जब तुम लोग घर आए तब मैं यहाँ मौजूद नहीं था। वो चौंकी, आईने में नजर आते हुए ड्रेसिंग रूम के दरवाजे तक यूं ही निगाह फिसली। खैर थी? हाँ वो दोस्त है ना अरब का। बहुत ही सरसरी अंदाज में इस्तफसार किया, लेकिन वो ठिठक गई थी। आबरू के दरमियान लकीर उभर आई।
جی ہے، آپ کو کیا کام ہے؟ بس ہے کچھ کام۔ بابا، آپ کہیں سبھی کے رشتے کے لیے اس سے بات تو نہیں کرنا چاہتے نا؟ ہم اس بارے میں بات کر چکے ہیں بابا۔ اس کا لہجہ قطعی ہوا تو دوسری جانب سلاطین نے گہرا سانس لے کر جھرجھری لی تھی۔ اسے ویلو تھا کہ دھمکی ابھی بھولی نہیں تھی۔ ہر چیز تمہارے بھائی کے رشتے کے متعلق نہیں ہے زیب، میرا پیغام دے دینا عالمگیر کو، رکھ رہا ہوں۔ ناگواری سے ٹوک کر رابطہ منتقل کیا تو اس نے الجھ کر فون دیکھا، پھر شاہ نے اچکا کر اسے سامنے ٹیبل پر ڈال دیا۔ اب وہ دل جمعی سے اپنے چہرے پر ملتی ہوئی انگلیوں کے پوروں سے دائرے بنا رہی تھی۔ شاہ نے جھٹکنے کے باوجود بھی چہرے پر سوچ کی پرچھائیاں تھیں۔ چند گھنٹے وقت کے دھارے سے پھسل کر رات کی سیاہی میں غائب ہو گئے تھے۔ شیشے کی دیواروں کے پار مؤذن کی فضا میں ترنم گھلتی آواز گونجی تھی۔ فجر کی ٹھنڈی سیاہی سبزہ زار پر اتر رہی تھی۔ آواز در و دیوار سے ٹکرا کر نامحسوس سا ارتعاش پیدا کر رہی تھی۔ وہ چند پل جامد ہوا، اسے دیکھے گیا جو آنکھوں میں بوجھل سی غنودگی لیے ہوئے دوبارہ سر گھٹنے پر رکھے سو گئی تھی۔ وہ سکون کی ایک سانس لیتا پیچھے ہوا، پھر چہرے پر ہاتھ پھیر کر کوئی تاثر ظاہر کرنا چاہا۔ آنکھیں موندے وہ ایک بار پھر سر صوفے سے ٹکا گیا تھا۔ اب اس کی متحرک انگلیاں کن پٹیاں سہلا رہی تھیں۔ 2 راتوں کی مسلسل بے خوابی کے باعث سر بے تحاشا دکھ رہا تھا۔ صوفے پر دراز عرب نے ہاتھ آنکھوں پر رکھا ہوا تھا۔ ان بند آنکھوں کے پار لاشعوری میں وہ اسی سفید ٹائلز والے واش روم میں باتھ ٹب کے سامنے کھڑا تھا۔ باتھ ٹب کی سطحوں سے پانی ابل ابل کر ٹائلز پر گرتا عجیب سے شور پیدا کر رہا تھا۔ وہ خون آلود پانی تھا۔ 13 سالہ عرب نے ایک لرزتا ہوا قدم پیچھے لیا۔ پانی اس کے ٹخنوں کو بھگوتا ہوا اب پنڈلیوں تک چڑھ رہا تھا۔ وہ ہذیانی انداز میں پیچھے ہونے لگا، لیکن پانی اتنی ہی تیزی کے ساتھ اسے بھگو رہا تھا۔ اسے محسوس ہوا کہ کوئی اس کا سر جکڑے اب اس خون آلود پانی میں اسے ڈبو رہا ہے۔ اس نے گر گر کرتے ہوئے حلق کے ساتھ پیر رگڑتے ہوئے چہرہ باہر نکالے سانس لینے کی کوشش کی۔ اس کی انگلیاں باتھ ٹب کی کناروں پر شدت کے بعد سفید پڑ رہی تھیں، لیکن پانی اس کے نتنوں سے گزر کر پھیپڑوں میں بھر رہا تھا۔ یکایک اسے محسوس ہوا کہ وہ کسی افریتی قوت کے زیر اثر اندر ہی اندر ڈبویا جا رہا ہے۔ اس نے ہاتھ پیر مارے، زندہ رہنے کی کوشش کی۔ ناک کے ذریعے سانس کے ساتھ اندر اترتے پانی میں خون کا نمکین ذائقہ گھلا تھا۔ اس کا ہر عضو پانی سے بھر کر مفلوج ہونے لگا تھا۔ پانی، خون، یکدم اسے لگا کہ اسے سانس نہیں آ رہا، کوئی اس پر دباؤ ڈال رہا تھا۔ دوسرے صوفے پر براعظمان زرولی اس کے کپکپاتے وجود پر چونکا تھا۔ وہ اٹھ کر اس کے جانب آیا۔ عرب کا جسم پسینے میں شرابور ہو رہا تھا اور وہ شاید کوئی بھیانک خواب دیکھ رہا تھا۔ وہ اس پر جھک کر اس کا کندھا ہلانے لگا۔ دوسری جانب شدت سے اس کے ناک کے راستے پانی تیزی سے اندر اترا۔ وہ گیر ہوتی حالت کے ساتھ ہاتھ مارنے لگا۔ اس اندیکھی قوت کو جکڑنے کے لیے اس نے جو ہی ہاتھ اٹھایا تھا تو کسی انسان کی گردن اس کی گرفت میں آئی۔ اس کی آنکھ ایک شدید جھٹکے سے کھلی تھی۔ ان آنکھوں کے پار سرخ سی دھند چھائی ہوئی تھی اور جھکے ہوئے انسان کا مسخ چہرہ نظر آ رہا تھا۔ اس نے دانت جما کر ہاتھ کی گرفت سخت کی اور ایک جھٹکے سے اٹھا۔ اس پر غیر انسانی سی جنونیت طاری تھی، کچھ سجائی نہ دیتا تھا۔ زرولی نے اس کے ہاتھ کو جھٹکنے کی کوشش کی، لیکن وہ گرفت طاقتور تھی، اتنی طاقتور کہ لمحے بھر کے لیے اس کی سانس کی نالیاں سکڑ گئیں۔ زولا کی آنکھ بھی بے ہنگم سی آوازوں پر چونک کر کھلی تھی۔ عرب نے زرولی کو گردن سے جکڑا ہوا تھا۔ وہ ہڑبڑا کر ایک جھٹکے سے اٹھی۔ عرب چھوڑو، تم کیا کر رہے ہو؟ اس کی سماعت میں مانوس سی زنانہ آواز کسی کھائی سے آتی محسوس ہو رہی تھی۔ بصارت دھندلی تھی۔ زرولی نے ایک ہی جھٹکے سے اس کے ہاتھ سے اپنی گردن آزاد کی اور پھر ایک ہولناک پنچ اس کے جبڑے پر مارا تو وہ بے اختیاری لڑکھڑا کر پیچھے ہوا۔ زرولی خود بھی گرفت سے آزاد ہونے پر کھانستا ہوا آگے جھکا تھا، پھر بے یقینی سے چہرہ اٹھا کر عرب کو دیکھا۔ وہ خود بھی جیسے کسی خواب کی سی کیفیت سے جاگا تھا۔ لٹھے کی مانند سفید چہرہ لیے آس پاس دیکھا۔ زولا ایک جانب دم سادے آنکھیں خوف سے پھیلائے ہوئے اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ گہرے گہرے سانس لیتا ادراک کرنے کی کوشش کر رہا تھا کہ اس نے بے خودی کے عالم میں چند ساعتوں پہلے کیا کیا تھا۔ ہر ایک کی قوتیں گویا سلب کر لی گئی تھی۔ پھر زرولی جبڑے بھیج کر آگے بڑھا اور ایک ہاتھ سے اس کا گریبان جھپٹا، اسے گھسیٹ کر آگے لایا اور صوفے تک لا کر اسے ایک جھٹکا دیا تو وہ بے جان سے قدموں سے بیٹھ گیا تھا۔ اس نے جلتی ہوئی آنکھیں مسلیں، حلق خشک تھا اور اسے شدید پیاس محسوس ہوئی تھی۔ زرولی اپنی جگہ سے ہٹ گیا تھا۔ اس نے سر اٹھا کر دیکھنے کے بجائے محض خفیف سی نگاہیں ڈالی تھیں۔ پھر نظر زولا تک گئی۔ وہ اب تک سانس روکے کھڑی تھی۔ اس نے عرب کو کبھی یوں بے قابو ہوتے ہوئے نہیں دیکھا تھا اور اسے ایسے دیکھنا زولا کو لمحے بھر کے لیے گم کر گیا تھا۔ وہ ہر آنکھ میں اپنے لیے خوف برداشت کر سکتا تھا،
لیکن زولا کی آنکھوں میں آ جانے والی دہشت نے اسے لمحے بھر کے لیے خالی کر دیا۔ اس نے تھوک نکل کر بے اختیاری نظر چرائی تھی۔ کوئی قدم قدم چلتا اس تک آیا۔ اس نے نظریں اٹھائیں۔ زرولی اس کے سامنے بے تاثر چہرے کے ساتھ پانی کا گلاس لیے کھڑا تھا۔ پانی ٹھنڈا ہونے کے باعث شیشے کے گلاس کو پسینے آیا ہوا تھا۔ اس کے حلق میں گلٹی ابھر کر معلوم ہوئی تھی۔ ہاتھ آگے بڑھا کر گلاس اس کے ہاتھ سے لیا اور ایک ہی سانس میں پانی پی لیا۔ اور ایک آبرو اٹھا کر پوچھا تو اس نے سر ہلا دیا۔ وہ واپس پلٹا۔ جب دوبارہ آیا تو گلاس یوں ہی بھرا ہوا تھا۔ ارم نے ہاتھ آگے بڑھا کر گلاس لیا اور اسے بھی تیزی سے پی لیا۔ شدید پیاس کا احساس بہت حد تک تھم گیا تھا اور اسے اپنی پیشانی پر پسینہ محسوس ہوا تھا۔ بخار کی حدت میں بہت فرق وارد ہوا تھا۔ زرولی گلاس وہیں ٹیبل پر رکھتا ہوا اس پر ایک نگاہ ڈالتا ہوا باہر کی جانب بڑھ گیا۔ اس نے سر دونوں ہاتھوں میں گرا لیا۔ بخار کی حدت میں کمی واقع ہوئی تھی لیکن سر کا درد ہنوز ٹیسو کی صورت اٹھ رہا تھا۔ وہ سر دونوں ہاتھوں میں گرائے ہوئے چند پل یوں ہی بیٹھا رہا۔ جب چہرہ اٹھایا تو شیشے کے پار دیواروں پر صبح صادق کی نیلی روشنی تحلیل ہو رہی تھی۔ زولا اس سے مزید کوئی بھی بات کیے بغیر جانے کب اپنے کمرے کی جانب بڑھ کر اپنے پیچھے دروازہ بند کر گئی تھی۔ اس نے چہرہ موڑ کر ایک نگاہ اس بند دروازے کو دیکھا۔ دل کو کچھ ہوا لیکن وہ رد عمل دیے بنا چہرہ واپس پھیر کر اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ داخلی دروازے کے پار کھڑے زرولی نے لمحے بھر کے لیے پلٹ کر اسے دیکھا۔ وہ زینے چڑھ رہا تھا اور اتنی دور سے بھی زرولی کو اس کے قدموں میں لڑکھڑاہٹ محسوس ہوئی تھی۔ وہ اوپر آیا، کمرے میں داخل ہو کر دروازہ بند کیا، ڈریسنگ روم کے اندر بنے ہوئے واش روم کا دروازہ کھولا اور پھر چند پل گول سے آویزہ آئینے میں اپنے متغیر رنگت دیکھتا رہا۔ ہاتھ اٹھا کر رخسار سے پٹی ہٹا دی۔ گہرا کٹ سامنے آیا۔ ٹھنڈا پڑنے پر وجود جامنی ہو گیا تھا۔ اگلے ہی پل سر جھٹکا اور آگے بڑھ کر واش بیسن کا نل چلایا۔ پانی کی دھار بہنے لگی۔ وہ جھکا اور پھر چہرہ دھویا۔ پانی پڑتے ہی اعصاب پر تناؤ ڈھیلا پڑا تھا۔ وضو کر کے وہ باہر آیا تو کوہنیوں سے پانی ٹپک رہا تھا۔ اس نے شرٹ اتاری، سنگار آئینے تک آیا، ہاتھ کے زخم پر ایک تنقیدی نگاہ ڈالی۔ سفید پٹی بندھی تھی، درد ہنوز تھا۔ وہ ایک خالی نظر خود کو دیکھتا بیٹھ کے دہانے تک آیا اور پھر سر ہاتھوں میں گرائے میں بیٹھ گیا۔ کیا وہ پاگل ہو رہا تھا اتنی جلدی؟ نیچے لاؤنج کے پار زینوں کے اطراف میں بنے ہوئے کمرے میں وہ اسی طرح سن بیٹھی تھی، پیر سمٹے، بار بار نگاہوں کے سامنے عرب کا غیر انسانی چہرہ آتا تو وہ جھجھڑی لے کر سر جھٹکتی۔ وہ ایک برا خواب دیکھ رہا ہوگا زولا، نائٹ میئر۔ اس نے خود کو کمزور سی تسلی دی اور پھر بستر پر لیٹ گئی۔ ساری رات ایک ہی غیر آرام دہ زاویے پر سونے کے باعث اس کی کمر اکڑ گئی تھی۔ نرم و گداز کمفرٹر، مدھم رفتار سے گھومتا ہوا پنکھا، پردے کے درزوں سے گرتی ہوئی باریک روشنی، اسے جلد ہی آرام کا احساس ہوا اور پھر کچھ ہی لمحات بعد گہری غنودگی نے اسے آ لیا۔ حسن ہاؤس میں صبح کی خنکی کا احساس معدوم تھا۔ ڈائننگ ہال میں نفوس کی موجودگی کے باوجود بھی گہری خاموشی محسوس ہو رہی تھی۔ محض چمچوں اور کانٹوں کی آواز پلیٹ سے ٹکرا کر ارتعاش پیدا کر رہی تھی۔ سب سست روی سے اور قدرے بدلی سے کھانا کھا رہے تھے۔ سربراہی کرسی پر براجمان بہرام پچھلی 2 راتوں کے بعد آج قدرے پرسکون اور تازہ دم لگ رہا تھا۔ زولا کے واقعے نے جو بے یقینی وارد کر دی تھی اب اس کی فضا آہستگی سے چھٹتی جا رہی تھی۔ زرتاس نے اس پر ایک خاموش پرتپش نگاہ ڈالی۔ اس کے مقابل بیٹھا سبحان اور ساتھ بیٹھی امبر بھی یوں ہی خاموش تھی۔ اسی پل تنویر نے بلند آواز سے گڈ مارننگ کہتے ہوئے ہال میں قدم رکھا تھا۔ کسی نے بھی اس کی گرمجوشی نہیں لوٹائی تھی۔ وہ سب کے چہرے باری باری دیکھنے لگا۔ اس رات کے بعد وہ آج صبح گھر واپس آیا تھا۔ کرسی کھینچ کر بیٹھتے ہوئے اس نے ایک ایک نگاہ سب کے سوتے ہوئے چہرے پر ڈالی۔ آپ لوگوں کے منہ کیوں اترے ہوئے ہیں صبح صبح؟ اس نے ہاف فرائیڈ انڈے پلیٹ میں لیتے ہوئے پوچھا۔ سبحان نے بس اس پر ایک ناپسندیدہ نگاہ ڈال کر ناشتہ تیزی سے ختم کیا اور پھر کرسی گھسیٹتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا۔ سب نے بے اختیاری سر اٹھا کر اسے دیکھا تھا۔ وہ اٹھ کر باہر گیا تو امبر بھی معذرت کرتی ہوئی اٹھ کر اس کے پیچھے گئی۔ انہیں کیا ہوا؟ اس نے براہ راست زرتاس کو مخاطب کیا تھا۔ اتنا بہتر ہو اگر تم یہی سوال اپنے باپ سے پوچھو، سختی سے کہہ کر بہرام کو دیکھا جو دلجمی سے ناشتہ کر رہا تھا۔ تنویر نے ان دونوں کے درمیان پھیلے ہوئے تناؤ کو نظروں سے جانچا۔ کیا ڈیڈ نے زولا کے متعلق ماں کو بتا دیا تھا؟ تم اس سارے قصے میں اپنے باپ کے حامی و ناصر تھے؟ انہوں نے بہت چپتے ہوئے انداز میں پوچھا تو تنویر گڑبڑایا۔ ممی آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے۔ کس بات کی غلط فہمی؟ وہ پھٹ پڑنے کے سے انداز میں بولی تو بہرام نے ہاتھ روک کر ضبط سے اسے دیکھا تھا۔ تم دونوں اس بچی کے ساتھ میری پیٹھ پیچھے زیادتی کرتے رہے
और मेरे सामने बकवास करते हो कि मुझे गलतफहमी हुई है। वो दहाड़ी। तनवीर सही मायनों में गड़बड़ाया। जो भी था, बहरहाल वो उसकी माँ थी और उसे बेहद अजीज थी। वो जोला के लिए कम अज कम उनका दिल अपनी तरफ से बुरा नहीं करना चाहता था। मम्मी, ऐसी कोई बात नहीं। आप नहीं जानती कि वो हमारे पीछे अपने रिश्तेदारों के साथ मिलकर कुछ प्लान कर रही थी। डैड ने जो किया वो हालात का तकाजा था। हालात का तकाजा? जरताज ने जख्मी अंदाज में कहकर उन दोनों को अजीब नजरों से देखा। तुम दोनों के इन्हीं एहकमाना तकाजों ने हमसे हमारी जोला छीन ली है। तपते लहजे में कहा तो अब के तनवीर चौंका बुरी तरह। उसके जहन के पर्दे पर उन अल्फाज ने रकम होने के लिए चंद साथी ली थी। क्या मतलब छीन लिया? मतलब ये तनवीर कि जोला के अफगान रिश्तेदार उसे अपने साथ वापस ले गए हैं। जिन दरिंदों से हम अपनी बच्ची को इतनी मुश्किलों से छुड़ा कर लाए थे, हमने कस्टडी लेने के लिए दिन रात एक किया था। उस बच्ची को वो लोग आकर हमारी नाक तले से लेकर गए हैं और तुम्हारे इस बाप ने महज तमाशाई होने के अलावा और कोई किरदार अदा नहीं किया। वो बुलंद जख्मी आवाज से बोल रही थी और हर लफ्ज के साथ तनवीर का रंग उड़ता जा रहा था। वो हवन्नक हुआ कभी बहराम को देखता था और कभी जरताज को। व्हाट? वो उसे ले गए और मुझे किसी ने बताया तक नहीं? तुम्हें बताकर क्या करते? बहराम ने प्लेट बदमज़गी से परे करते हुए पहली बार जवाब दिया। जो लेने आया था उससे तुम निमट नहीं सकते थे। नागवारी से तनवीर की पेशानी शिकन आलूद हुई। उन जाहिल छठे बदमाशों को आप खतरनाक गर्दान रहे हैं। वो है क्या? औरतों और बच्चों को कत्ल करने वाले ब्लडी कातिल। आपने एफआईआर क्यों नहीं कटवाई? पुलिस एक दिन में ढूंढकर उन्हें नंगा टांग देती। आप लोग 2 दिन से क्या किसी आसमानी मौजूजे का इंतजार कर रहे हैं? वो बेयकीनी से फटी आंखें लिए बहराम के बेपरवाह अंदाज को देखकर रह गया था। उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, बहुत ही इत्मीनान से कहा तो वो दोनों चौंके। क्या मतलब डैड? मतलब ये कि जोला हमारे पास खुद चल कर आएगी। उसने पहली बार जरताज के चेहरे को देखा। वो जांचती निगाहों से उसे ही देख रही थी। और कैसे आएगी वो? इस बारे में तुम्हें मुझ पर ट्रस्ट करने की जरूरत है। उसके जवाब पर जरताज ने तल्खी से मुस्कुराकर सर झटका। तुम पर? और ट्रस्ट? जो अपनी सगी भांजी के साथ ऐसा रवैया रख सकता है, मैं उस पर किसी सूरत अब ट्रस्ट नहीं करना चाहती। लेकिन तुम्हें करना पड़ेगा, बहराम ने कतईयत से कहा। वो लब भीज कर रुख मोड़ गई। उसे देखना भी नागवार गुजर रहा था। लेकिन कैसे? क्या लाहिला अमल है आपके पास? तनवीर के पूछने पर वो हल्का सा मुस्कुराया। आँच देती ठंडी मुस्कुराहट। फिर उसे देखा। हर इंसान की कोई ना कोई कमज़ोरी होती है तनवीर। वो कमज़ोरी उस इंसान को जज्बाती तौर पर लागिर कर देती है। फिर मामला चाहे जो भी हो, वो ना चाहते हुए भी हमारे अंगूठे तले आकर अपना इख्तियार खो देता है। उसके पुरइसरार लहजे और मासूम जुमलों पर जरताज जोर से ठिठकी। चेहरा घुमाकर उसे देखा। तुम क्या करने वाले हो? वो अब उठ रहा था। वो दोनों उसे सर उठाकर देखने लगे। मेरी बहन ने भागकर शादी की थी। मेरा बाप उसे सजा नहीं दे सका क्योंकि वो उससे मोहब्बत करता था। मुझे ना तो अपनी भांजी से मोहब्बत है और न ही जज्बाती वाबस्तगी। इसलिए अब वो खुद वापस आएगी क्योंकि मैं उससे मोहब्बत करूं या ना करूं, वो मुझसे मोहब्बत करती है। जरताज ने उलझ कर चेहरा उठाया। आंखों में तनफुर शोलों की सूरत देख रहा था। वो तुमसे मोहब्बत करती थी, बहुत मोहब्बत करती थी। हमेशा तुम्हारी तवज्जो के लिए खुद को हल्कान किए रखती थी। तुमसे एक तौसीफी जुमला सुनने के लिए घंटों मेहनत किया करती थी। लेकिन तुमने कभी उस पर दूसरी निगाहें गलत तक डालना गवारा नहीं किया। और तुम्हें लगता है कि वो अब तुम्हारे किसी इमोशनल ड्रामे को सच मानकर वापस चली आएगी? नज़रों के साथ साथ उसका लहजा भी आग उगलने लगा। बहराम ने उस पर एक सख्त नागवार निगाह डाली, फिर सर झटक कर हॉल से निकल गया। पीछे वो दोनों तन्हा रह गए। तनवीर उठकर उसके साथ रखी कुर्सी पर बैठने लगा तो जरताज ने चेहरा फेर कर एक नफरत आमेज निगाह उस पर डाली। मुझसे एक भी लफ्ज़ कहने की ज़रूरत नहीं है। अगर तुम अपने किए पर गिल्टी हो तो मुझे मेरी बच्ची वापस ला कर दो, और अगर तुम ऐसा नहीं कर सकते तो तनवीर बेहतर यही है कि तुम मेरे सामने ना आओ, झड़क कर कहा और इसी क्रोफर से कुर्सी घसीटती हुई उठ खड़ी हुई। वो पीछे गहरा सांस भर कर रह गया। इस सुबह का नाश्ता भी जोला और उससे जुड़े मसाइल की नज़र हो गया था, जैसे हमेशा हो जाया करता था। स्टडी की सर्द फिजा खामोश थी। खैबर जान का संजीदा अक्स टेबल की चिकनी सतह पर नजर आ रहा था। मगरिब बासी होती इशा के वक्त में मनकम हो रही थी। दिन ढलते ही खनकी बढ़ गई थी। इसी पहर किसी ने स्टडी के दरवाजे पर मोहम सी दस्तक दी। उन्होंने बस कागजात पर निगाह डालते हुए एक आबरू उठाकर उस जानिब देखा था। तवक्को के एन मुताबिक हारूत था। जींस पर शर्ट और उस शर्ट पर सफ़ेद स्वेटर पहने
وہ تازہ دم لگ رہا تھا، بال پیچھے جما رکھے تھے اور چہرے پر معمول کے برخلاف سنجیدگی تھی۔ السلام علیکم۔ وہ آگے بڑھ آیا۔ خیبر جان نے سر ہلا کر اسے آبرو سے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ وہ مؤدب سے بیٹھ گیا۔ منتظر نگاہیں خیبر جان پر ہی جمی تھیں، جو اس کی موجودگی کا نوٹس لیے بغیر کاغذات پر سرسری نگاہ ڈال رہے تھے۔ خیر سے بلایا تھا آپ نے خیبر جان؟ ہاں۔ انہوں نے سر ہلایا، پھر فولڈر بند کر کے اس کی جانب کھسکایا۔ اس نے ہاتھ آگے نہیں بڑھایا تھا۔ ان کا چہرہ سوالی نگاہوں سے دیکھنے لگا۔ آج تو میرے ساتھ چل رہے ہو؟ وہ چونکا، ایک نگاہ پھسل کر اس فولڈر پر پڑی۔ کہاں؟ فیروز شاہ کے ڈیرے پر۔ اس کی سوالیہ نگاہیں اب بھی انہی پر جمی تھیں۔ خیبر جان نے اسے دیکھا۔ سفید بے داغ سویٹر پہنے، بالوں کو پیچھے جمائے، آنکھوں میں بلا کی معصومیت تھی اور چہرہ خوبرو تھا۔ یوں لگتا تھا گویا ظہیر کی جوانی نگاہوں کے سامنے بیٹھی ہو۔ وہ لمحے بھر کو ہولے سے مسکرائے تو ہاروت پریشان ہی ہو گیا۔ آپ ٹھیک تو ہیں خیبر جان؟ وہ شاز و نادر ہی ایسے مسکراتے تھے۔ اس کے مستربانہ انداز پر پہلو بدل کر پوچھنے پر ان کی مسکراہٹ گہری ہوئی اور اگلے ہی پل وہ سر جھٹک کر ہنس دیے۔ وہ آنکھیں پھیلائے ہوئے سانس روک کر انہیں ہنستا ہوا دیکھتا رہا۔ اس نے ریشم کے بعد خیبر کو کبھی ہنستے ہوئے نہیں دیکھا تھا اور انہیں ایسے دیکھ کر جانے کیوں اس کی آنکھیں نم ہوئی تھیں۔ اس نے ہاتھ اٹھا کر آنکھیں مسلیں۔ شاید یہ اس ڈیرے پر عرب اور زولہ کی واپسی تھی جس نے کاملیت کا ایک خوبصورت احساس فضا میں تحلیل کر دیا تھا۔ اس کاملیت کے احساس سے وہ نادانستہ طور پر لا علم ہی سہی مگر عزا و زوارہ میں اترتی ہوئی سکنیت اس احساس کو تقویت بخش رہی تھی۔ اس تقویت کے احساس سے ان کے اندر جمی کئی آیام کی یک برف لمحہ بہ لمحہ پگھل رہی تھی، لیکن وہ اس کا ادراک کرنے سے قاصر تھے۔ تمہیں میرے لیے زرولی سے جھگڑا کرنے کی ضرورت نہیں تھی بچے، نرمی سے کہا تو وہ آنکھیں مسلتا ہوا مسکرا دیا۔ وہ بس اس کے جھکے سر کو دیکھ رہے تھے۔ پھر اس نے چہرہ اٹھایا تو آنکھوں میں متبسم سی گلابی نمی تھی، لوئی سرخ تھی۔ ایک لمحہ لگا تھا اسے خیبر کے سامنے 29 سال سے 19 سال کا ہونے میں۔ رگوں کا خون میں بہنا انسانی رشتے میں واقعی ہر مسافت کو لمحوں میں عبور کرنے کی اہلیت سے بہرہ مند ہوا کرتا ہے۔ وہ بھی ایک ایسا ہی مزمل سا لمحہ تھا۔ آپ نے سن لیا تھا؟ اس نے دفاع کرنے کے بجائے بس بے چارگی سے اقرار کیا تو انہوں نے پلکیں بند کر کے سر ہلایا۔ وہ چند پل گیلی آنکھوں سے ان کے روشن سرخ و سفید چہرے کو دیکھے گیا۔ ان کی قلموں میں سفیدی اتر آئی تھی، وجود میں سرد سی تپش ہر آن دیکھتی رہتی تھی۔ لیکن وہ جانتا تھا کہ یہ اس کی وہی خیبر جان تھے جو ریشم کے قتل اور اپنے خاندان کے منتشر ہونے سے پہلے اتنے ہی مہربان تھے۔ اسے یاد تھا جب وہ 7ویں کے امتحانات میں فیل ہوا تھا اور ظہیر نے اسے 2 تھپڑ لگا کر بھرے محفل میں ذلیل کیا تھا۔ وہ پہروں تک ڈیرے کے زینوں پر بیٹھ کر اس بے عزتی پر روتا رہا تھا۔ اس پہر کوئی اس کے پہلو میں بہت آہستگی سے آ بیٹھا تھا۔ اس کی ہسکیاں بن گئیں۔ سر اٹھا کے آنسوؤں سے بھری ہوئی آنکھوں سے دیکھا۔ خیبر جان اس کے ساتھ بیٹھے تھے۔ ان دنوں وہ خاصے جوان اور خوش مزاج ہوا کرتے تھے۔ انہوں نے چہرہ پھیر کر اسے دیکھا، نرمی سے مسکرائے، پھر کچھ کہے بغیر ہی بازو بڑھا کر اسے اپنے قریب کیا۔ کمزور سا ہاروت ان کے بازو کے طاقتور حصار میں قید ہو گیا۔ ظہیر کی خبر لے لی ہے میں نے، اسی ملائمت سے اطلاع دی۔ وہ اب محض دھندلی آنکھوں سے ان کے ساتھ لگا ہوا تھا، بولا کچھ نہیں۔ اس کی ہچکیاں سمٹ گئی تھیں۔ انہوں نے سر جھکا کر اسے دیکھا۔ خیر ہوگی، ایک دفعہ فیل ہو گئے ہو، لیکن مجھے یقین ہے کہ تم اگلے امتحان میں محنت سے پڑھ کر اچھے نمبروں سے پاس ہو جاؤ گے۔ امتحان میں کم از کم ایک دفعہ تو فیل ہونے کا مارجن ہر انسان کو حاصل ہونا چاہیے۔ ان کے ڈھارس بند آنے پر وہ بھی سر اٹھا کر انہیں دیکھنے لگا، پھر آنکھیں بھر آ گئی تھیں۔ اسے خیبر جان کا دھندلا سا چہرہ نظر آیا۔ اپنی رسوائی پھر سے یاد آئی تھی۔ بھری محفل میں اس کے ہم عمر لڑکوں کے سامنے ظہیر نے اسے تھپڑ رسید کیا تھا۔ اس کے ننھے حساس دل کے لیے یہ بہت ہی ناقابل قبول امر تھا۔ کرو گے نا محنت؟ ان کے پوچھنے پر اس نے سر ہلایا۔ انہوں نے اپنے آستین سے اس کا بھیگا ہوا چہرہ صاف کیا۔ منظر تحلیل ہوا۔ وہ اب خیبر کے سامنے برازمان تھا۔ وہ کھانسے نہیں ہو چکے تھے، چہرے کی مسکان بھی عرصہ ہوا رخصت ہو چکی تھی اور وہ کرخت رہنے لگے تھے، لیکن ان کے لیے وہ آج بھی اس زینوں پر بیٹھے اس سے اپنے سینے سے لگائے ہوئے مہربان انداز میں تسلی دے رہے تھے۔ وہ اس کے لیے آج بھی وہی خیبر جان تھے۔ زندگی کے کربناک پاسے نے ان سے بہت سی خوشیاں ضبط کر لی تھیں اور اس آیام کے بے رحمی پر خیبر جان کو دیکھتے ہوئے دکھ ہوا تھا۔ سب سے بڑی زیادتی تو ان کے ساتھ سرزد ہوئی تھی۔ وہ اپنی جان سے عزیز ساتھی کو بے دردی سے کھو چکے تھے، اپنے بیٹوں کو اپنی آنکھوں کے سامنے ایک دوسرے سے نفرت کرتے ہوئے دیکھ رہے تھے، اور افسوس تو محض اس امر کا تھا
کہ وہ اس حق تلفی پر کسی کو مرید الزام تک ٹھہرانے کے حقدار نہیں تھے۔ دکھ سا دکھ تھا، افسوس سا افسوس تھا۔ اس کی آنکھوں میں اترتی گہری یاسیت کو خیبر نے بغور دیکھا تھا۔ میرے لیے تمہیں اپنے رشتے خراب کرنے کی ضرورت نہیں ہے ہاروت، زرولی اپنی جگہ ٹھیک ہے۔ اس نے قطعیت سے سرنفی میں ہلایا، آنکھوں میں چمکتی نمی ٹھہر گئی۔ اسے ان کی بات سے قطعاً بھی اتفاق نہیں تھا۔ زرولی کو کوئی حق حاصل نہیں ہے آپ سے بدتمیزی کرنے کا خیبر جان۔ جو غلط ہے وہ غلط ہے۔ دکھ سب کا یکساں ہے، تکلیف سب کی برابر ہے، نقصان سب کا ہوا ہے، آپ اسے اتنا مارجن نہیں دے سکتے۔ اس نے اٹل لہجے میں کہا تو خیبر جان کے آنکھوں میں تیرتی ہوئی اداسی گہری ہو گئی۔ وقت کی بے رحم دھار میں بہتے ہوئے وہ سب کتنے دور آ گئے تھے۔ تم کب اتنے بڑے ہوئے ہاروت؟ مدھم سی آواز میں پوچھا۔ ہاروت واقعی بڑا ہو گیا تھا۔ اس کے پاس حساس دل ہونے کے ساتھ ساتھ صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط کہنے کی جرات تھی۔ وہ ان کے پوچھنے پر ہولے سے مسکرایا۔ جب آپ خود کو سرد گھول میں مضبوط دکھانے کی سعی میں مصروف تھے خیبر جان، تبھی میں بڑا ہو گیا۔ چند پل وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھتے رہے، پھر خیبر جان نے پلکیں بند کر کے سر ہلایا۔ بہت دنوں بعد کندھے ہلکے محسوس ہوئے تھے۔ زرولی صبح سویا ہے، عرب اپنے کمرے میں بند ہے، شہر اکرما کے پاس تعمیراتی کمپنی کے کچھ معاملات سنبھالنے گیا ہے۔ ایسے میں محض تم ہو جو میرے ساتھ فیروز کے ڈیرے پر جا سکتے ہو۔ میں بندے بھیج کر اکیلا بھی یہ کام کروا سکتا ہوں، لیکن میں خود جانا چاہتا ہوں۔ مجھے ظہیر کی طبیعت بھی معلوم کرنی ہے۔ فیروز کے ڈیرے سے ہم تمہارے گھر چلیں گے، اب اٹھو۔ وہ ہدایت دیتے ہوئے اٹھنے لگے تو ہاروت سرد سے اپنی جگہ سے اٹھا۔ اس فولڈر میں زمینی کاغذات موجود ہیں۔ فیروز کو میں نے اپنے طور پر چند زمینی جاگیریں دی تھیں تاکہ وہ امن معاہدے کے طور پر ان جاگیروں کی حفاظت کرے اور ہمارے مابین صلح کی فضا قائم رہے، لیکن اس نے نہ صرف اس تحریری معاہدے کی خلاف ورزی کی ہے بلکہ مسکرہ جاگیروں کو بھی نقصان پہنچایا ہے۔ بھائی چارے کے امن معاہدے کی حکم عدولی کرنے کا نتیجہ بہت برا ہوتا ہے، اسی لیے اب وقت ہے کہ ان جاگیروں کو واپس لیا جائے اور اس سے دستخط کروا کر علاقے میں اپنی علیحدگی کا اعلان کر دیا جائے۔ جو مراد اسے ہمارے ساتھ کیے گئے تھے معاہدے کی صورت میں موصول ہو رہی تھی، وہ سب عنقریب ضبط کر لی جائے گی۔ اس سے بہتر سزا فیروز کے لیے کچھ نہیں ہو سکتی۔ اپنی بات ٹھہر ٹھہر کر مکمل کی۔ ہاروت نے سمجھ کر سر ہلاتے ہوئے فولڈر ہاتھ میں لے لیا۔ اب وہ ان کے ساتھ اسٹڈی سے باہر کی جانب بڑھ رہا تھا۔ مغرب بیت چکی تھی اور ڈیرے کی بتیاں روشن تھیں۔ ملازمین کی آمد رفت جاری تھی۔ وہ دونوں داخلی دروازے کی جانب چلے آئے۔ ڈرائیو ہاروت کر رہا تھا اور خیبر جان اس کے برابر نشست پر برآسمان تھے۔ ہاتھ میں بیساکھی تھی اور وہ اس سفید کلف لگے ہوئے شلوار قمیض میں بہت باروب قابل تسخیر لگ رہے تھے۔ ان کی کار آہنی گیٹ سے گزر کر نکلی تو دو ملازمین نے مل کر دروازہ بند کیا۔ لاؤن سے گزر کر زینے عبور کرتے ہوئے بالائی منزل تک آؤ تو وہ اپنے کمرے میں بیڈ پر آنکھیں بازو سے ڈھک کر لیٹا تھا۔ کچھ سوچتے ہوئے اس نے سائڈ ٹیبل کی جانب ہاتھ بڑھا کر فون اٹھایا، نمبر ملایا اور کان سے لگا کر گھنٹیاں سننے لگا۔ اگلی جانب سے کسی نے تیسری گھنٹی پر رابطہ جوڑ لیا تھا۔ زین نصیب، آپ نے ہمیں بھول کر کیسے کال کر لی؟ عالمگیر تھا اور دوسری جانب چہک رہا تھا۔ کھولا کو لے کر نہیں آئے تم اب تک؟ حسب سابق چہکار نظر انداز کر کے ٹھنڈا سا استفسار کیا۔ ہاں، کچھ دیر میں لے کر آتا ہوں اسے، وہ بھی بے تاب بیٹھی ہے زولا سے ملنے کے لیے۔ تم بتاؤ زولا ٹھیک ہے؟ ایڈجسٹ کر لیا اس نے؟ اس کی مصروف سی آواز سنائی دی تو عرب کی توجہ بھٹکی۔ صبح والا واقعہ نگاہوں کے سامنے آیا تو اس نے سر جھٹکا۔ شاید کچھ دنوں تک ہو جائے گی ایڈجسٹ، رکھتا ہوں۔ اس نے مزید بات کیے بنا ہی رابطہ منتقل کرنا چاہا تو عالمگیر نے گہرا سانس لیا۔ بے مروت کتنے ہو تم؟ اپنے کام کی بات کی اور مقابل کی خیر خیریت جھوٹے منہ بھی دریافت کرنے کا لحاظ نہیں کیا۔ اس نے کفت سے فون دیکھا تھا۔ اگر کوئی کام کی بات نہیں ہے تو میں فون رکھ رہا ہوں۔ اور یہ ٹھک۔ وہ ہیں کرتا رہ گیا تھا، لیکن اس نے فون بند کر کے ایک جانب ڈال دیا۔ چہرے پر دونوں ہاتھ پھیرے، نگاہ کھڑکی کے ہلتے ہوئے پردے پر پھسلی۔ جالی دار پردہ یک ہوا سے لہرا رہا تھا۔ وہ غائب دماغی سے اسے ہلتا ہوا دیکھتا رہا۔ نگاہوں کے سامنے گزرے اوقات کے کئی مناظر روا ہوئے تھے۔ وہ مالک کی گاڑی سے اتر کر گھٹنوں کے بل زمین پر گر سا گیا تھا۔ اس نے ریشم کے جنازے کو کندھا دیا تھا، لیکن اس کا بوجھ اب تک اس کے شانوں کو توڑ رہا تھا۔ لوگ کہہ رہے تھے کہ اس کی مورے کا جنازہ ہلکا تھا، ہوا سے بھی زیادہ ہلکا۔ عرب ان کی بات سے متفق نہ ہو سکا۔ اس نے آج تک اتنا بھاری جنازہ اپنے ناتوا کندھوں پر اٹھا کر اسے لحد میں نہیں اتارا تھا۔ ریشم کی قبر پر بیلچے سے مٹی ڈالتے ہوئے وہ ٹھہر کر اپنی جلتی آنکھوں کو رگڑتا، پھر مٹی ڈالتا، پھر آنکھیں مسلتا، پھر مٹی ڈالتا۔
یہ ٹفی کو دفنانے سے کہیں زیادہ کاربناک تھا۔ اس نے خاک ڈال دی تھی، لیکن اس خاک کے ساتھ وہ خود بھی خاک ہو گیا تھا۔ کسی اپنے کو دفنا دینے کا مطلب اسے صحیح معنوں میں آج ازبر ہوا تھا۔ ریشم کو اپنے ہاتھوں سے قبر میں اتارتے ہوئے عرب نے ان کے ساتھ اپنا ایک حصہ اس دن وہیں کہیں دفن کر دیا تھا۔ سب قبرستان سے لوٹ آئے تھے، بس ایک وہی تھا جو انہیں تنہا چھوڑ کر جانے پر راضی نہیں تھا۔ دن کی جھلساتی دھوپ ڈھلی، نارنجی شام چڑھی، مغرب ابھری، مغرب ڈوبی۔ اس مغرب کے ڈوبتے ہی وہ بھی کہیں آسمان کی لہروں میں ڈوب گیا تھا۔ ڈوب جانے والے لوٹ کر آتے ہیں کیا؟ دور افق پر پرندوں کے گول ایک دائرے بنائے ہوئے اڑ رہے تھے۔ آسمان پر سورج کی سابقہ سرخی تحلیل ہو رہی تھی۔ درختوں کے پتوں میں ہوا کے باعث ہوتی ہوئی سرسراہٹ ہر جانب ایک اداس موسیقی بکھیر رہی تھی۔ وہ اس کی زندگی کی سب سے اداس شام تھی، خاموش، ٹھہری ہوئی اداس شام۔ وہ قبر پر بے رونق اجڑی آنکھوں سے بیٹھا رہا، تازہ مٹی کو چھوتا محسوس کرتا، رگوں میں اذیت تحلیل ہوتی۔ مورے کی قبر کی مٹی کو چھونا مورے کو چھونے کے مترادف نہیں ہو سکتا تھا، اور یہ احساس کہ وہ کبھی ان کے نرم گرم لمس کو اب محسوس نہیں کر سکتا، وہ کبھی ان کی گود میں اپنی پناہ نہیں ڈھونڈ سکے گا، وہ کسی ٹفی کی موت پر ان کی آغوش میں چھپ کر اپنی تڑپ نہیں بیان کر سکے گا۔ یہ احساس جان لیوا تھا، یہ احساس حیات کو قطرہ قطرہ زہر کر دینے کے برابر تھا۔ اس نے مٹی کو مٹھی میں بھرا، اسے اپنے رخسار سے مس کیا۔ ماں کے لمس کی تپش، مٹی ہو جانا کیا ہوتا ہے کوئی اس سے پوچھتا تو وہ چیخ پڑتا۔ قبرستان میں یاسیت کی ایک گہری لہر نے سر اٹھا کر اس سر جھکائے لڑکے کو بغور دیکھا تھا۔ اس کے ناخنوں میں قبر کی مٹی اندر تک دھس گئی تھی، لیکن وہ ہذیانی انداز میں اس قبر کی مٹی کو اپنے دونوں رخساروں پر مسلتا انہیں بس ایک بار محسوس کرنا چاہتا تھا۔ وہ انہیں ایک بار آواز دے کر انہیں بتانا چاہتا تھا کہ یہ دنیا ان کے بغیر زندان تھی، وہ اس زندان میں قید ان کا ایک چھوٹا سا لخت جگر تھا۔ خیبر نے قبرستان کے جھولتے دروازے سے اندر قدم رکھ کر ہڑبڑا کر اطراف جانچے تھے۔ اپنے غم میں ڈوبے واپس لوٹتے ہوئے وہ اسے اپنے ساتھ لے جانا بھول گئے تھے۔ وہ محض ولی کا ہاتھ تھامے ہوئے تھے۔ ان کا ہاتھ عرب کے ہاتھ سے کب چھٹا انہیں احساس ہی نہ ہو سکا۔ شاید انہیں احساس نہ ہو سکا تھا کہ ان کا ہاتھ تو اس کے ہاتھ سے کب کا چھوٹ گیا تھا۔ رات کی سرگوشیاں محسوس ہوئیں تو وہ دوڑ کر اسے ڈھونڈتے ہوئے یہاں تک چلے آئے تھے۔ وہ قبر کی مٹی کو اپنے پورے وجود پر ملتا پاگل سے دکھ رہا تھا۔ خیبر کے دل کو دھکا لگا، کسی نے دل کو مٹھی میں بھیج ڈالا تھا۔ وہ چند پل دم سادے ہوئے کھڑے اسے پاگل ہوتے ہوئے دیکھتے رہے، پھر وہ قریب آئے، اس کے ہاتھ جھاڑے، لیکن وہ ٹلنے پر راضی نہیں تھا۔ وہ ان سے ہاتھ چھڑواتا ہوا کسی خواب کسی کیفیت میں عقل و خرد سے نابلد محسوس ہو رہا تھا۔ عرب کیا کر رہے ہو؟ عرب ہوش میں آؤ۔ انہوں نے اسے ایک جھٹکا دے کر روکا تھا۔ وہ ٹھہر گیا، دھڑکتے دل اور خشک آنکھوں سے ان کا چہرہ دیکھا۔ حلق میں اتنی گرہیں تھیں کہ حد نہیں، سینہ درد سے تنگ ہو رہا تھا۔ اسے محسوس ہو رہا تھا جیسے قدموں سے جان لمحہ با لمحہ سلب ہو رہی ہو۔ مورے کا جنازہ اپنے کندھوں پر اٹھانے والا لڑکا اپنے قدموں کی لڑکھڑاہٹ پر متعجب ہوا تھا۔ مورے، خیبر جان، مورے مر گئی ہے، وہ سمجھ نہیں آتا تمہیں؟ مر گئی ہے تمہاری مورے۔ ایک اور جھٹکا دے کر بہت روندے ہوئے حلق کے ساتھ کہا تو وہ ہوش میں آیا۔ آنکھوں سے نہ بہنے والے آنسو نے سینے میں دہکتے ہوئے الاؤ کو راکھ کر دیا تھا۔ میں انہیں کیسے مرنے دے سکتا ہوں خیبر جان، میں انہیں کیسے مرنے دے سکتا ہوں؟ اس نے کھوئے ہوئے سے لہجے میں کہا۔ خیبر نے ہچکی کے ساتھ روتے ہوئے اسے خود میں بھیج کر گلے لگا لیا تھا، پھر وہ اس کے کندھے پر رخسار رکھتے ہوئے بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کر رو دیے تھے۔ وہ محض اس کے کندھے سے لگ کر رو سکتے تھے۔ وہ انہیں ایک بار بتانا چاہتا تھا کہ اس کے کندھے بوجھ تلے دب کر ٹوٹ رہے ہیں۔ اس نے لب کھولے لیکن وہ فڑفڑا کر رہ گئی۔ اس کے حق میں دکھ بانٹنے نہیں بلکہ سمیٹنے آئے تھے۔ وہ ٹفی کو دفن کر سکتا تھا تو سب کو لگا وہ مورے کو بھی دفن کر سکتا تھا، لیکن یہ غلط تھا، یہ زیادتی تھی، یہ ظلم تھا۔ مر گئی ہے یار، وہ مر گئی ہے ریشم یار۔ عرب میں کیا کروں گا اب؟ بے ربط لرزتے جملے، بل بل بہتے آنسو، انہیں میں دل کی جگہ ایک خالی سا خلا آن بسا تھا، ایک ایسا سیاہ گھڑا جو اب کسی انسانی لمس کی حدت سے بھی نہیں بھر سکتا تھا۔ ماں کی محبت کا خلا کسی دوسرے انسان کے لمس سے بھر بھی کیسے سکتا تھا؟ وہ اسے اپنے ساتھ لیے واپس آئے، وہ نہیں رویا۔ وہ مورے کا مضبوط بیٹا تھا، وہ کیسے رو سکتا تھا؟ مالک کا محل سامنے تھا اور وہ کچی مٹی پر دونوں ہاتھ رکھے بمشکل سانس لینے کی کوشش کرنے میں ہلکان ہو رہا تھا۔
आंसू इसी तवातर से चेहरे पर लुढ़कते जा रहे थे। वो हिचकियां थीं, मोरे को खो देने के बाद पहली बार रो देने की हिचकियां, जो किरचियों सी थीं, रगों को काट कर खून में शामिल हो जाने वाली किरचियां। मालिक ने उसे हाथ देकर नहीं उठाया था। माँ के बगैर ये वो पहली बेरहमी थी जो उसने सही थी। उसने सुर्ख आंखें उठाकर आसमान को देखा, पुरशिकवा भीगी नजर। क्या आप देख रहे हैं ए अल्लाह वाली नजर, उफक को चीरकर सातों आसमानों से गुजरती अर्श तक पहुंचने वाली एक बेबस नजर। किसी ने उसके लिए हाथ नहीं बढ़ाया था, किसी ने उसे आगे बढ़कर नहीं उठाया था। यहाँ आने वाले बिना उम्रों की तफरीक के यकसा हकूक दिए जाते थे। उसके लिए ये रविश नहीं बदली जा सकती थी। रोते रोते जब दिल हल्का होने लगा और सांसों में मजीद हिचकियों की सकत बाकी नहीं रही थी, तो उसने घुटना उठाया। कदमों में लर्जिश थी और वजूद जलजलों की जद में था। उसने दूसरा घुटना उठाया, 2 कदम चला, फिर लड़खड़ा कर किसी शय से ठोकर लगने पर गिर पड़ा। उसने दोनों हाथों पर जोर देते हुए फिर उठने की कोशिश की। कोशिश कामयाब हुई। लरसते कदमों ने उसे दाखिली दरवाजे तक पहुंचाया। अनजान जगह पर अजनबी लोगों को देखकर उसे पहली खाइफ हुई थी। किसी गलती का एहसास था जो उसे बहुत अरसात से होने लगा था। लाउंज में रौनक सी लगी हुई थी। मालिक सोफे पर बरासमान उसे 2 उंगलियों से करीब आने का इशारा कर रहा था। उसने फर्श देखा, चिकने कीमती टाइल्स वाला फर्श। उसने नजरें उठाकर मालिक के वजीहा चेहरे को देखा। आंखों के पपोटे मुस्तकिल रोने के पास गुलाबी होकर सूज गए थे। चेहरा आंसुओं से धुला धुलाया लगता था, लेकिन निगाहों में पहली बार कोई जज्बा सा बेदार हुआ था। गलत कदम उठा लेने का जज्बा, उन अजनबी लोगों में आ जाने का जज्बा, अपना आबाई क्लेन पीछे छोड़ देने का जज्बा। खौफ ने पहली बार उसे बाकायदा खौफजदा किया था। मालिक ने सर हिलाकर उसे हौसले देते हुए अंदर आने की दावत दी थी। उसने सर नफी में हिलाया। मालिक मुस्कुराया, फिर पीछे अस्तादा 2 बावर्दी मसला अफराद को आबरू से इशारा किया तो वो उसे दबोच कर ज़बरदस्ती अंदर घसीटते हुए ले आए। वो चीखता, मज़ाहमत करता मुसलसल उनके नरगे से आज़ादी चाहता था। वो उस अमर से बेखबर था कि कुछ जगहों से आज़ादी महज मौत दिला सकती है, और मौत उसके लिए इस पहर से लेकर अगले हर पहर तक हराम कर दी गई थी। मुलाजमीन ने उसे बजवर घुटने टेकने पर मजबूर किया तो वह बैठ गया। मालिक ने बगौर ठंडी आंखों से उसके बाजू देखे, उसके कंधे देखे, उसका चेहरा देखा। वो नौ उम्र होने के बावजूद भी जिस्मानी एतबार से खासा बड़ा बड़ा और ताकतवर लगता था। वो दिलचस्पी से आगे हुआ, उसकी सब्ज आंखों में झांका। अरब को इसी पल एहसास हुआ कि मालिक की आंखें सुरमई रंग की थीं। उनमें एक पथरीला सा तासुर था और आबरू घने होने के बाद अपनी ही एक पहचान रखते थे। यहाँ सब आते अपनी मर्जी से हैं अरब, लेकिन जाते हमारी मर्जी से हैं। ठहरे हुए संगीन लहजे में कहा तो उसकी आंखें साकित हुईं। गलती का एहसास शिद्दत इख्तियार करता जा रहा था। तुम इस हकीकत को जितनी जल्दी कबूल कर लो, तुम्हारे लिए इतना ही बेहतर होगा। उसने नफी में सर हिलाया। निगाहों के सामने छाई हुई गम की धुंध छट रही थी। ख्वाब किसी कैफियत में, बेदारी किसी मामूल की मानिंद वाक़ हुई थी। उसके बाजू अब तक मुलाजमीन के करख्तातों में कैद थे, लेकिन उसकी मज़ाहमत दम तोड़ती, जैसे किसी सफ़ाक हकीकत का अदराक करने की कोशिश में सरगर्दा थी। मुझे मुझे खैबर जान के पास जाना है। मुझे अपने भाई के पास वापस जाना है, अपनी मोरे के पास। उसकी आवाज़ में लरजती इल्तिजा थी। वो कभी ज़िंदगी में यूं किसी के सामने घुटने टेके मिलतसी नहीं हुआ था। बेबसी का ये एहसास उसकी पठान सरशत पर गोया किसी कारी वार जैसा सनसनाता हुआ तमाशा था। मालिक पीछे हुआ, उसकी आंखों की ठंडक अब पूरे वजूद पर उतरती बेरहमी इख्तियार करती जा रही थी। मैंने तुम्हें कहा ना कि यहाँ दाखिला अपनी मर्जी का होता है, लेकिन खरूज हमारी मर्जी का मरहूने मिन्नत हुआ करता है। तुम अब कहीं नहीं जा सकते। अपने बाप और भाई की शक्लों को जितनी जल्दी तुम भूल जाओ, इतना ही तुम्हारे लिए बेहतर होगा। तुम उनके पास रहकर उन्हें मजीद नुकसान से दो चार करोगे। जब अपनी ज़िंदगी दूसरों की ज़िंदगी के लिए मुहल्लिक साबित होने लगे, तो अपनी बेवकूफ़ ज़िंदगी को उन ज़िंदगियों से अलहदा कर लेना सबसे बड़ी मर्दानगी होती है। वो एक सबक था जो उसे जल्द असबर कर लेना चाहिए था, लेकिन मालिक के दिए गए तमाम असबाक उसके जहन के पर्दे पर नक्श होने से कबल ही समात में ज़ाइल हो रहे थे। उसे उसकी मबहूम बातें समझ नहीं आ रही थीं। अलबत्ता रगों में खून की गर्दिश को मुंजमद कर देने का खौफ था, जो उसकी हयात पर मुहित होने से भी नहीं चूक रहा था। उसने पूरी कुव्वत लगाकर कदमों पर जोर देते हुए उठना चाहा। जबड़े जम गए, कनपट्टी की रगें तन गईं, उसके फोरआर्म्स की रगें उभर आई थीं। मुलाजमीन उसे बदवक्त ही काबू किए हुए थे।
मैं यहाँ नहीं रहूँगा, मैं यहाँ से भाग जाऊँगा, मैं तुम्हारे साथ कभी नहीं रहूँगा। वन वे रोड से आए हैं हम, हमारे यहाँ वापसी के तमाम रास्ते मसदूद होते हैं। उसकी तमाम हिस्सियात जाग गई थी। मैं वापसी का रास्ता ढूंढ सकता हूँ। उसकी बात पर मालिक गर्दन पीछे फेंके हुए हंस दिया था, जैसे महसूस हुआ हो उसकी हंसी में अरब को अजीब सी नमी महसूस हुई थी। हंसते हंसते उसकी आंखों में आंसू उभर आए थे और वह पोरों से आंख का किनारा साफ करता सीधा हो रहा था। फिर उसे मुस्कुराती पुरतपिश आंखों से देखा। चेहरा उसके चेहरे के करीब किया, उसकी आंखें लम्हे भर के लिए भी नहीं झुकी। वो उसकी खौफजदा होने के बावजूद भी इतनी जुर्रात से मुतासिर हुआ था। तुम वैसे ही हो जैसी तुम्हारे बारे में पेशगोई की गई थी, सख्त, ताकतवर, अपनी उम्र से बड़े और ज़ेरक। लेकिन क्या कभी तुम्हें किसी ने बताया कि तुम्हारी इन सब्ज आंखों में एक तासुर पना है, जैसे किसी शिकारी की आंखों में अवाइल दिनों में पना होता है। वो उस शिकार करने वाली सिफत से खुद भी इतना ही लाइल्म होता है जितना तुम हो। लेकिन अरब, तुम्हें एक बात समझने की बहुत ज़रूरत है कि अपनी फितरत से फरार नामुमकिन है। तुम्हारी कबूलियत तुम्हारी अजियत को कम करने में मावन साबित हो सकती है। मैं इस समय तुम्हारा वो खैर ख्वाह हूँ जिसने भेड़िए की खाल में पनाह ले रखी है। अगर तुमने अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए इस भेड़िए पर भरोसा नहीं किया तो जंगल में मौजूद दरिंदे तुम्हें रात की किसी तन्हाई में नोच खाएंगे। एक एक लफ्ज़ पर संजीदगी से जोर देते हुए कहा। अरब की मज़ाहमत थम गई। मालिक ने मुलाजिम को आबरू से इशारा किया तो उन्होंने उसे घसीट कर तहखाने की जानिब हाँका। वो खामोशी से तहखाने में किसी मवेशी की मानिंद आ बैठा। उस तहखाने में घटाटोप अंधेरा था, यूं गोया वो किसी अंधेरी नगरी में लापट कर गया हो। उन्होंने उसे अंदर फेंका और फिर जीनों का आहनी दरवाज़ा ज़ोर से बंद करके वापस हो लिए। वो एक दीवार से लग बैठा, कमर उससे टिका ली, दोनों पैर सिमट कर सीने पर लगा लिए, बाजू उनके गिर्द बांध कर खुद में सिमटने लगा। अब पनाह के लिए किसी आगोश का इम्कान अबस था। उसे अपने बाजुओं में अपनी ही पनाह साबित होना था। वो खाली खाली आंखों से उन जीनों को देखता रहा जो रोशनदान की बारीक दरजे से अंदर झांकती हुई रोशनी में नजर आ रहे थे। बाकी तहखाना अंधेरे में डूबा हुआ था। अदराक करना कठिन था कि दूसरी जानिब कौन है। यकायक उसकी खाली आंखें डुबडुबाई। मोरे का मेहरबान चेहरा याद आया। खामोश आंसू रुखसारों पर लुढ़के। उसने उन्हें रगड़कर साफ करने की जहमत भी नहीं की थी। वो उस पूरी रात अकड़ू बैठा हुआ मोरे को याद करता रोता रहा था। उनकी हर हसीन याद दिल के खानों में कैद करता। वो उन्हें हमेशा के लिए अपनी याददाश्त का हिस्सा बनाना चाहता था। अगली रात उसे तहखाने का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई। वो बर्क रफ्तारी से उठकर जीने फलांगता हुआ ऊपर भागा था। खाने की तश्तरी हाथ में लिए बावर्ची ने बौखलाकर मुलाजमिन को आवाज़ें दी, लेकिन वो रफ्तार में तेज़ था। वो पीछे देखे बगैर ही बस भाग रहा था। हर अगला कदम पीछे से ज़्यादा तेज़ था। मुलाजमिन उसके पीछे दौड़े। रात की स्याही में अब बारिश बरसने लगी थी, तड़ातड़ ठंडी बारिश जो उसके सामने मौजूद तमाम रास्तों को धुंधला कर रही थी। रात का गहरा पहर होने के बाद चेक पॉइंट्स पर मौजूद मुलाजमिन खाना खाने अंदर की जानिब मौजूद थे, इसीलिए वो उसे गेट से बाहर निकलने से रोक नहीं पाए। मालिक के सफ़ेद महल में गोया भगदड़ मच गई थी। वो सड़क पर नंगे पैरों से बेदरीग भाग रहा था। मुलाजमीन का अमला उसके पीछे दौड़ा था। वो मालिक का लाया गया लड़का था। वो उनसे खो जाता तो मालिक वलीद उनकी चमड़ियाँ उधेड़ देता। शिब व फराज में उभरती गिरती गलियाँ, गलियों से निकलती पुरपेच गलियाँ, हर रास्ता दूसरे रास्ते को काट कर गुजर रहा था। वहाँ महज वही फरार इख्तियार कर सकता था जो उन गलियों में बड़ा हुआ हो। वो हर गली के इख्तिताम पर रुकता, फैसला करता और फिर सिमत का अदराक किए बगैर ही भागना शुरू कर देता। उसके नंगे पैरों में नोकीले पत्थर खुप गए थे। वो उसे खून रिसने लगा था, लेकिन वो उस बेरहम बरसती बारिश में बुरी तरह भीगता हुआ भाग रहा था। मुलाजमीन उसे मगलजात बकते हुए ढूंढते दौड़ रहे थे। किसी ने मालिक को इतला दी तो वो अहम मीटिंग छोड़कर वापस पलटा। ये लड़का नहीं खोना चाहिए था, ये लड़का हाथ से नहीं निकलना चाहिए था, नहीं तो मालिक की गर्दन उतार दी जाती। मोरे का बेटा गलियों में भागता शायद उन्हें ही तलाश कर रहा था। उसके आंसू बारिश की बूंदों में मदगम होते अपना वजूद खोते जा रहे थे। यकायक कोई सामने गली से उस पर झपटा तो वो चीखा। गलियों में उसकी दिलरोज चीख गूंजी थी। अगले ही पल वो मालिक के पुरतेश ऑफिस में किसी गठरी की मानिंद ला फेंका गया था। मुलाजमिन दरवाज़ा बंद किए वापस पलट गए थे। वो नीचे गिरा, ठंड से लरसता वजूद लिए रो रहा था। मालिक के ऑफिस में इस समय मदगम जर्द बत्तियां रोशन थीं। शीशे की खिड़कियों पर बारिश की बूंदें हनूज पड़ रही थी। बिजली गरजी, आसमान गिर पड़ने के करीब था। वो उन सबसे बेनियाज चेहरा झुकाए रो रहा था। मालिक अपने टेबल पर दोनों हाथ रखे हुए झुका खड़ा था।
اس کی آستینیں پیچھے کی جانب مڑی تھیں، ماتھے پر بال بکھرے ہوئے تھے، وہ پریشان حال لگ رہا تھا۔ اس کے ٹیبل پر اس کے نام کی تختی رکھی تھی، جلی حروف میں لکھا وہ نام، مالک ولید۔ ایک جانب چند فائلز رکھی تھی، 2-3 بھاری پیپر ویٹ اور تیز نوکیلے قلم۔ جیسے ایک شخص آگے بڑھا، اسے اٹھا کر سیدھا کیا۔ وہ خاصا جوان تھا، مالک کا ہی ہم عمر۔ اس نے کپکپاتے ٹوٹتے بکھرتے عرب کو بمشکل کھڑا کر کے مالک کے سامنے کیا۔ مالک نے چہرہ پھیر کر اس کی جانب ایک نظر دیکھی۔ عرب نے اس پر نفرت آمیز پھنکارتے ہوئے نگاہ ڈالی۔ مجھے میرے مورے کے پاس جانا ہے، مجھے ان کا قاتل ڈھونڈنا ہے۔ وہ بیٹھے ہوئے گلے کے ساتھ گرایا تھا۔ مالک سیدھا ہوا۔ اچھا، ڈھونڈ کر کیا کرو گے؟ اس کی سپاٹ آنکھیں عرب کی سبز آنکھوں پر جمی تھیں۔ مار دوں گا، جان سے مار دوں گا۔ اس کی بات پر مالک نے سر ہلایا۔ اپنی پینٹ کی بیلٹ میں الجھا ہوا ہتھیلی جتنا نوکیلا اور قدرے تیز پھل والا خنجر نکالا۔ جھک کر اس کا ہاتھ سختی سے پکڑ کر سامنے کیا۔ اس کی آنکھوں سے نگاہ ہٹائے بنا خنجر اس کی ہتھیلی پر رکھا، پھر 2 قدم پیچھے لیا۔ مارو، چنوتی دیتی نگاہوں سے اسے للکارا۔ وہ الجھ کر اسے دیکھنے لگا۔ میں نے کہا مجھے مارو۔ عرب نے لرزتے ہوئے ہاتھوں سے خنجر پکڑا۔ اس کی گرفت لرزش کا شکار تھی، اسے خنجر کو صحیح انداز سے پکڑنا بھی نہیں آتا تھا۔ وہ اسکول میں کتابیں تھامنے والا بچہ تھا، اسے ہتھیاروں کو پکڑنا کیسے آ سکتا تھا؟ کم آن، خنجر چلاؤ، گھماؤ، میری رگیں کاٹ دو، خون بہنا چاہیے۔ خون نہیں بہا تو میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں۔ ہاں، شہرک پر حملہ ہونا چاہیے۔ اس نے گردن پر انگلی سے اشارہ کرتے ہوئے سخت نظروں سے دیکھتے ہوئے حکم دیا تھا۔ اس نے بمشکل تھوک نکل کر خشک حلق تر کرنے کی کوشش کی تھی، پھر نگاہ یوں ہی سامنے موجود شخص پر پھسلی۔ وہ دراز قد، منجمد نقوش والا آدمی تھا۔ اس کی حرکات ساکت تھی، لیکن نگاہوں میں عقابی تاثر تھا۔ اسے دیکھ کر لگتا تھا گویا اس کی آنکھوں سے کوئی تفصیل حذف نہیں ہوا کرتی ہوگی۔ وہ رگوں میں بہتے خون کے ساتھ گردش کرتے ہوئے راز کو بھی جان لینے کی صلاحیت سے بہرہ مند تھا۔ عرب نے نگاہ سامنے پھیر کر مالک کو دیکھا، جو شعلہ بار نگاہوں سے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اس نے خنجر گھمانے کی کوشش کی، لیکن وہ ہر آن گرفت میں لرزتا جاتا تھا۔ اسے اسی پل احساس ہوا کہ کسی انسانی جان کو ضبط کرنا مذاق نہیں تھا۔ کیا ہوا؟ کہاں گئی ساری تونگری؟ مالک نے پوچھا تو اس نے خنجر نیچے کر لیا۔ ابھی اس کی آنکھ سے آنسو پھسلا ہی تھا کہ مالک آگے بڑھا اور اسے رخسار پر بے دردی سے تھپڑ رسید کیا۔ وہ اتنے زوراور حملے کے لیے تیار نہیں تھا، اسی لیے دور جا گرا۔ خنجر بھی ہاتھ سے نکل کر سامنے موجود شخص کے قدموں میں جا گرا تھا۔ مالک پلٹا اور گہرے گہرے سانس لیتا ہوا دوبارہ سے ہاتھ رکھتا ہوا ٹیبل پر جھکا، ساتھ ہی سر بھی جھٹکا۔ ایسے لوگے بدلہ؟ ایسے مارو گے اپنی ماں کے قاتل کو؟ کیوں رو رہے ہو؟ وہ زندہ ہے جس نے تمہاری ماں کو مارا تھا، اور تمہیں رونے کے علاوہ اور کچھ نہیں سوچ رہا؟ غصے سے برہم لہجے میں بولتا وہ گرج رہا تھا۔ بارش کے قطرے تھمنے سے انکاری تھے، کھڑکیوں کے باہر جل تھل سا تھا۔ وہ اس کی جانب چلتا ہوا آیا اور اسے بالوں سے پکڑ کر چہرہ اونچا کیا۔ عرب کی بھیگی آنکھوں کے سامنے مالک کا دھندلا چہرہ تھا۔ وہ اب اس کے سامنے پنجوں کے بل بیٹھا اسے کڑی نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ جتنا رونا ہے آج رو لو، آج کی رات تمہارے شوق کی آخری رات ہے، اس کے بعد میں تمہیں کبھی روتے ہوئے نہ دیکھوں۔ اس کے بعد محض تیاری کا وقت ہے۔ تیاری کے وقت میں رونا ایک ممنوع عمل ہے۔ بات آئی ہے کھوپڑی میں یا نہیں؟ اس کا سر جھٹک کر پوچھا تو اس نے اسے دیکھتے ہوئے سر ہلانے کی کوشش کی۔ مالک نے اس کے بال آزاد چھوڑے تو وہ شکستہ سا روتا ہوا وہیں پڑا رہا۔ وہ پلٹا اور اپنے ٹیبل سے ایک طے شدہ سفید ململ کا دوپٹہ اٹھا کر اس کی جانب بڑھا۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر دوپٹہ دیا۔ وہ چونکا، بہتے آنسو ٹھہرے۔ اس نے میکانکی انداز میں ہاتھ آگے بڑھایا۔ تمہاری مورے کا دوپٹہ، کیا یہ تمہارے زخموں پر مرہم رکھنے کے لیے کافی نہیں ہے؟ اس نے آہستہ سے پوچھا۔ عرب نے اس دوپٹے کو آنکھوں سے لگایا۔ کھڑکیوں سے باہر برستی بوچھار میں اندر بیٹھا ہوا ایک لڑکا آنکھوں سے دوپٹہ لگائے ہوئے بلک رہا تھا۔ مالک شیشے کے جانب آ کھڑا ہوا، چہرہ ہر جذبے سے عاری تھا۔ پیچھے کھڑے شخص کی نگاہیں بھی ایک سین میں سامنے جمی تھیں۔ وہ اسے آنکھوں سے لگائے ہوئے روتا رہا۔ کھڑکی پر بوندیں برستی رہیں۔ سینے میں موجود سیاہ گھڑا پہلی بار پھیلنے سے رک گیا تھا۔ کیا یہ اس دوپٹے میں لپٹے لمس کی تاثیر تھی؟ وہ سمجھ نہیں پایا، اور کچھ چیزیں ہوتی ہیں جنہیں سمجھنے کی ضرورت نہیں ہوا کرتی، انہیں محض محسوس کرنے کی حاجت ہوا کرتی ہے۔ اس رات وہ مورے کے عرب کو وہیں ڈیرے پر پیچھے چھوڑے ہوئے آگے بڑھ گیا تھا۔ یہاں کرتے ہیں اس پارٹ کا اینڈ، اور پھر ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ پارٹ میں۔ خدا حافظ، اپنا خیال رکھنا اور دعا میں یاد رکھنا۔